बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शम्स मकसूद की बैठक में आपको खुशामदीद। और जनाब, मैं हूं आपका दोस्त शम्स मकसूद, और आज भी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त जो है वो वीडियो आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हो रहा हूं। बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और पिछली तमाम वीडियो से हटकर बिल्कुल जो है वो एक नई आइटम है ये रूटीन की आइटम, लेकिन ये वीडियो भी जो है वो आपकी मालूमात के लिए बड़ी ज़बरदस्त है। वीडियो को जो है वो आपने एंड तक देखना है ताकि मुकम्मल मालूमात जो है वो आपको मिले। चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को जो है वो कर दें सब्सक्राइब, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलती रहें। तो चलें जी, चलते हैं वीडियो की तरफ। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। माल की देर है। अब जो है वो आज की वीडियो में जो है मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ जी ये मैथ बॉक्स। ये जो है वो डिफरेंट कंपनीज़ के जो है वो मैथ बॉक्स हैं मेरे पास, और ये जो है वो सारे जो है वो वन बाय वन जो है ये अनबॉक्स करके दिखाऊंगा। इसकी जो है वो आपको क्वालिटी भी दिखाऊंगा। इसकी जो है वो आपको क्वालिटी भी दिखाऊंगा, इसकी जो है वो आपको प्राइस भी बताऊंगा, और तमाम चीज़ों का जो है वो ओवरव्यू बड़ी डिटेल के साथ इस वीडियो में आपको देने के लिए जा रहा हूं। तो चलें जी, जो है वन बाय वन तमाम प्रोडक्ट्स को हम देखते हैं। बात तो सही है। स्क्रीन पर जो है वो आपको ये काफ़ी सारी जो है वो मैथ बॉक्स जो है वो नज़र आ रहे हैं, और वन बाय वन जो है वो हम इन तमाम मैथ बॉक्स को जो है वो खोल के देखते हैं और अंदर से जो है वो इनकी क्वालिटी भी देखते हैं। सबसे पहले ये ऑक्सफोर्ड का जो है ये मैथमेटिकल इंस्ट्रूमेंटल जो है ये आपके सामने खोलने लगा हूँ। ये जो है वो जनाब मेटल के अंदर जो है वो ये अवेलेबल है, और इसको जो है वो हमने जनाब खोल लिया है। और इसके अंदर जो है वो आपको दो अदद जो है वो ये एक अदद प्रकार कंपास, और ये जो है वो शार्पनर भी है, रेज़र भी है, स्केल भी है, डी भी है, ट्रायंगल भी है। ये सारी चीज़ें जो है वो इसके अंदर जो है वो आपको मिलेगी। और इसका होलसेल रेट जो है आपको उर्दू बाज़ार लाहौर से मिलेगा, वो मिलेगा जी सिर्फ़ और सिर्फ 170 रुपये में ये आपको मिलेगा। अच्छा जी, अभी ये स्क्रीन पर जो है वो इस वक्त आपको ये बहादुर कंपनी का जो है वो आपको ये इस वक्त मैथमेटिकल सेट जो है वो नज़र आ रहा है। 9 पीसेस विद 2 स्टील कंपास, और इसको जनाब मैंने कर लिया है ओपन। वेक्टर के नाम से जो है वो ये आपको अवेलेबल होगा, और इसके अंदर जो है वो ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है वो एक सॉलिड जो है वो प्रकार भी है। इसके अंदर जनाब पेंसिल भी है, रेज़र भी है, डी भी है, और ये जो है वो सारी मैथ सेट जो है वो इसके अंदर जो है वो मौजूद है। 330 रुपये में ये खूबसूरत, मजबूत और एक अच्छी प्रोडक्ट जो है वो आपको होलसेल रेट पर उर्दू बाज़ार लाहौर से मिलेगी। क्या बढ़िया था गुरु। अब तक की जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो ये सेल होने वाली और सबसे ज़्यादा जो है वो हाईली रिकमेंडेड और टॉप सेल है इसकी। बहुत अच्छी जो है वो ये प्रोडक्ट है, कस्टमर जो है वो इसको लाइक भी करता है। डक्स का जो है वो ये 702 नंबर ये मैथमेटिकल जो है इंस्ट्रूमेंटल बॉक्स, ये हमको सिखा दिया है। ये जो है वो आपको डिफरेंट जो है वो कलर में मिलेगा। इसके अंदर जो है वो आपको पिंक कलर, पर्पल कलर और ये ब्लू कलर, ये 3 कलर मिलते हैं। और इसकी जो है वो बॉक्स को करने लगे हैं जी हम ओपन, और इसके अंदर जनाब क्या ज़बरदस्त जो है वो इसकी ब्यूटी है। इसके अंदर जो है वो एक बड़ी ही ज़बरदस्त स्टेनलेस स्टील की जो है वो आपको मिलेगी जी कंपास, और एक कंपास जो है वो इसके अलावा और है। इसके अंदर जो है वो आपको मिलेगा शार्पनर, रेज़र और स्केल, डी, ये सारा सेट जो है वो आपको मिलेगा। 290 रुपये में ये खूबसूरत बैटरी जो है वो आपको होलसेल रेट पर उर्दू बाज़ार लाहौर से मिलेगी। ये जो है वो डक्स कंपनी की जो है वो एक और बड़ी ज़बरदस्त जो है ये मैथ बॉक्स 701 नंबर जो है वो ये आर्टिकल, और ये जो है वो आपको कितने में मिलेगा ये भी जो है वो आगे चल के जो है वो वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसको जनाब मैं जो है सबसे पहले रैपर से निकालता हूँ बाहर, और इसको जनाब हम करने लगे हैं जी यहाँ पर जी ओपन। और इसके अंदर भी जो है वो आपको कुछ इस तरह का जो है वो बड़े ही कलरफुल जो है वो स्केल, डी सेट जो है वो मिलेंगे। इसके अंदर भी जो है वो 2 कंपासेस भी आपको मिलेंगे, डक्स का रेज़र मिलेगा, पेंसिल मिलेगी और शार्पनर मिलेगा। और ये जो है वो खूबसूरत जो है वो आइटम जो है वो आपको
3 مختلف کلروں میں ملے گی. پنک کلر میں ملے گی, آپ کو گرین کلر میں ملے گی, اور آپ کو یہ اسکائی بلو کلر میں ملے گی. اور یہ آپ کو ملے گی کتنے میں؟ یہ آپ کو 345 روپے میں یہ خوبصورت سیٹ جو ہے وہ ہول سیل ریٹ پر اردو بازار لاہور سے ملے گا. اچھا جی, ابھی یہ اسکرین پر جناب آپ کو ایک اور بڑی زبردست قسم کی جو ہے وہ یہ آپ کو پور کمپنی کی جو ہے وہ میتھ باکس جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کتنے کا یہ جو ہے وہ آگے چل کے بتاتا ہوں آپ کو, لیکن پہلے جو ہے وہ ہم اس کو کھول کے دیکھتے ہیں. اور یہ جناب ہم نے کر لیا ہے اوپن, اور اس کے اندر ہے جی کیا بات ہے جی, یہ پہلی جیومیٹری ہے جس کے اندر یہ پلاسٹک کی بڑی ہی خوبصورت جو ہے وہ کمپس آپ کو نظر آ رہی ہے. اور جناب اس کے اندر ہے جو ایک عدد شارپنر, ایک عدد ریزر, اس کے اندر اسکیل, پینسل اور مکمل جو ہے وہ میتھ سیٹ جو ہے اس کے اندر موجود ہے. اور یہ جو ہے وہ خوبصورت آئٹم جو ہے وہ آپ کو ملے گی. مختلف 3-4 رنگ بھی جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ باکس کے اویلیبل ہیں. 290 روپے میں یہ خوبصورت جیومیٹری آپ کو ہول سیل ریٹ پر اردو بازار لاہور سے ملے گی. جی ابھی یہ اسکرین پر جناب آپ کو نظر آ رہی ہے جی الفا جو ہے وہ اسکائی لینڈ کے نام سے یہ میتھ باکس جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے. آرٹیکل نمبر ہے جی 804, اور اس کو جو ہے وہ ہم سب سے پہلے جو ہے وہ کھول کے دیکھیں گے کہ یہ جو باکس اندر سے دیکھنے میں کیسا ہے. بلیک کلر کا یہ خوبصورت باکس اس وقت جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے جی اسکرین پر, اور اس کو جو ہے وہ ہم نے کر لیا ہے اوپن. اور اس کے اندر جو ہے وہ یہ ایک جو ہے وہ میتھ سیٹ ہے. اس کے اندر جناب جو ہے وہ یہ ABC اور 1 2 3 والا جو ہے وہ یہ آپ کو ملے گا. ایک جو ہے وہ اس کو کیا بولیں گے, اس کا نام تو جو ہے وہ میرے ذہن میں نہیں آ رہا. اس کو جو ہے وہ آپ رائٹنگ کرنے کے لیے سیم اسی طرح لکھنے کے لیے جو ہے وہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کمنٹ میں جو ہے وہ اس کا نام مجھے بتا دیجیے گا کہ اس کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں. اور اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو یہ پرکار ملے گی, اور جو ہے وہ آپ کو پینسل بھی ملے گی, ریزر بھی ملے گا, اور یہ شارپنر بھی ملے گا. یہ بھی ایک جو ہے وہ کافی جو ہے وہ یہ سستی اور کم پیسوں میں اچھی آئٹم ہے. 120 روپے میں یہ خوبصورت باکس جو ہے وہ آپ کو ہول سیل ریٹ پر جو ہے وہ ملے گا. الفا کمپنی کا جو ہے وہ یہ 802 نمبر جو ہے وہ آرٹیکل نمبر میتھ باکس جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہے جی اسکرین پر. اور اس کو بھی جو ہے وہ ہم سب سے پہلے جو ہے وہ باکس سے نکالتے ہیں باہر, اور ہم دیکھتے ہیں جی اس کے اندر جو ہے وہ کیا ہے. یہ کوالٹی کے حوالے سے جو ہے وہ پہلے سے بہتر ہے. اور اس کے اندر جو ہے وہ سٹین لیس اسٹیل کی یہ خوبصورت جو ہے وہ پرکار جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے. ریزر بھی ہے, شارپنر بھی ہے, ڈی بھی ہے, اور اسکیل بھی ہے. ساری چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر موجود ہیں. اور یہ آپ کو ہول سیل ریٹ پر جو ہے وہ صرف اور صرف ملے گی 200 روپے میں یہ آپ کو یہ پروڈکٹ ملے گی. اب تک کی جو ہے وہ سب سے سستی جو ہے وہ میتھ باکس جیومیٹری جو ہے وہ آپ کو بتانے لگا ہوں. اقرا کے نام سے پرواز جیومیٹری باکس, اور یہ جو ہے وہ ایک خوبصورت جو ہے وہ ایروپلین بھی جو ہے انہوں نے اس کے اوپر بنایا ہے. 444 نمبر اس کا آرٹیکل نمبر ہے, اور یہ ملے گی کتنے میں, لیکن پہلے اس کو کھول کے دیکھتے ہیں پھر آپ کو بتاتے ہیں. اور یہ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ کچھ اس طرح کا اس کا بالکل ویو ہے, اور یہ بالکل ہی جو ہے وہ سستی آئٹم ہے. یہ آپ کو صرف اور صرف ملے گی جناب صرف اور صرف 65 روپے میں ہول سیل ریٹ پر جو ہے وہ آپ کو اردو بازار لاہور سے ملے گی. جو ہے وہ آج کی ہماری ویڈیو میتھ باکس کے اوپر. امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو جو ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ آپ کی خدمت میں ایک نئی ویڈیو لے کے جو ہے وہ حاضر ہوں گے. تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے گا جی. اللہ حافظ.